खुर्रम एक मारूफ सियासतदान का इकलौता बेटा और आपा सकीना बरसों से उनकी घरेलू खिदमतगार थी। अपने वालिदैन की बेपनाह सियासी मसरूफियात की बदौलत खुर्रम का ज्यादा वक्त घर में आपा सकीना के साथ गुजरता था। वो दोनों मियाँ बीवी आपा पर बहुत भरोसा करते थे। खुर्रम की तरबियत बड़ी आपा के जिम्मे थी। इकलौता होने की वजह से खुर्रम को बोर्डिंग स्कूल नहीं भेजा गया था ताकि घर वालों की नज़रों के सामने रहे। देखो खुर्रम हमेशा गरीबों से हुस्ने सलूक करते हैं। कभी किसी गरीब की आह नहीं लेना बहुत सख्त गुनाह है इसका। आपा खुर्रम को प्यार से समझा रही थी। मुलाजमा सुरैया से उसका पसंदीदा गुलदान दौरान सफाई टूट गया था और खुर्रम ने आपा की गैर मौजूदगी में बहुत बेइज्जत किया था उसे। लेकिन आपने देखा नहीं कितनी बड़ी गलती की उसने। मेरा इस कदर प्यारा गुलदान तोड़ दिया उसने। उनकी बात नजरअंदाज करते वो गुस्से से बोला था, गलती बड़ी हो या छोटी उसे माफ करने का ज़र्फ पैदा करो। बाज दफ़ा इंसान गलतियां करते नहीं हैं, गलतियां हो जाती हैं खुर्रम। आपा का पुरशफ़क़त अंदाज हमेशा खुर्रम पर असर अंदाज होता था। गरीबों से हुस्न सलूक ना किया जाए आपा, तो अल्लाह गुनाह क्यों देता है? या आप अल्लाह के बहुत करीबी होते हैं क्या? उसका गुस्सा कम हुआ तो वो सवाल करने लगा, सिर्फ गुरबा की बात नहीं है खुर्रम, इंसान की बात है। और पूरी इंसानियत से हुस्न सलूक करो। अल्लाह गरीब या अमीर हर शख्स का करीबी है, जो कि हकीकी अब्द है और ख़ुद को अब्दियत में ढाल लेता है। आपा ने धीरे और मीठे लहजे में बोलना शुरू किया, अल्लाह कभी भी गुनाह देता नहीं है। खुर्रम इंसान गुनाह कमाता है, कभी अल्लाह के बंदों की दिल आज़ारियाँ करके तो कभी अल्लाह की ज़ात से बेजारियाँ करके। आपा ने बात मुकम्मल की और उसके गालों को प्यार से छुआ था। आपा बहुत मुश्किल बातें करती हैं आप, मुझे ये समझ नहीं आती। कोई अल्लाह से भी बेजार हो सकता है भला? वो जवाबन संजीदगी से बोला था। धीरे धीरे और वक्त के साथ समझ आने लगेगी। आपा मुस्कुराईं। उनकी मुस्कुराहट बड़ी पुरसुकून होती थी। अच्छा मैं अब खेलने लगा हूँ, आप चलेंगी सहन में? वो उठ खड़ा हुआ। नहीं तुम जाओ और आइंदा मुलाजिमीन से प्यार से पेश आना। ज़ोहर करीब है, मैं अब वज़ू करने लगी हूँ। आपा के जवाब पर वो बाहर निकल गया। रात को मैंने सुरैया से सॉरी बोला आपा और चॉकलेट भी दी। वो अब खुश है मुझसे। अगले दिन स्कूल से वापसी पर वो लाउंज में उनके साथ आ बैठा। शाबाश मेरा बच्चा, खुदा बहुत राजी हुआ होगा। अल्लाह के बंदों से मोहब्बत ही दरअसल अल्लाह से मोहब्बत है। खुर्रम आपा प्यार से उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी थी। सुरैया ने मुस्कुरा के मुझे शुक्रिया कहा आपा, बहुत अच्छा लगा था मुझे। वो अब अपने एहसास बता रहा था। बिल्कुल ऐसा है खुर्रम, जब हम नेकी करें तो लज्जत देती है और बुराई करें तो ज़मीर का बोझ बढ़ जाता है। जिस तरह तुमने नेकी की लज्जत को जान लिया है, इसी तरह तुम बुराई की कड़वाहट भी महसूस करने लगोगे इंशाअल्लाह। आपा पुर यकीन लहजे में बोल रही थी, गुनाह की पहचान ही यही है कि हमें उससे घिन आती है। गुनाह बदबूदार होता है खुर्रम, हमें इसकी बदबू महसूस कर सकते हैं। ये हमें आराम से सांस नहीं लेने देता, हमारा दम घुटने लगता है। जाने क्या सोचकर आपा का गला रुंध गया। खुर्रम उनसे दूर हट के बैठ गया और उन्हें हैरत भरी नजरों से देखा। और नेकी आपा, नेकी बदबूदार नहीं होती क्या? वो आंखों में उलझन लिए सवाल कर रहा था। उसे आपा की बातें बिल्कुल समझ नहीं आईं कि गुनाह से दम घुटता है। खुर्रम के सवाल पर आपा ने नजर भर के एक लहजे को बगौर उसे देखा। उन्हें खुर्रम से इस सवाल की तवक्को नहीं थी। वक्त गुजरता गया और खुर्रम बड़ा हो गया। आपा उस वक्त अल्लाह को प्यारी हो गई जब खुर्रम जवानी की दहलीज पे था। उनकी वफात पर वो सबसे ज्यादा रोया था। एक खिदमतगार से इस कदर वाबस्तगी पर उसके वालिदैन के साथ मुलाजमीन भी वर्ताए हैरत में थे। अकलौता होने की बदौलत वही अपने वालिदैन का सियासी वारिस करार पाया। वो पढ़ा लिखा और बाशऊर था, नौजवान था, वतन का पसंदीदा सियासतदान बन के उभरा। आपा सकीना की तरबियत का अक्स उसकी शख्सियत में नुमाया था। वो गुरबा का हमदर्द और आवाम का हकीकी खिदमतगार साबित हुआ था। हर तरफ उसकी शोहरत के चर्चे थे और हर फर्द उसके दिलदादा। इलाके में कई तरक्याती काम जारी रखे हुए थे। बेवाओं को घर मुहैया करते थे। गुरबाओं मुस्तहिकीन के मुफ्त इलाज और तालीम के हुसूल की कोशिशें करता और उन्हें कामयाब बनाता था। मसरूफियात के इस बेपनाह आलम में कभी आपा का ख्याल आता तो उसके लबों पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट दौड़ जाती।
ایک کچی آبادی میں آج اس نے ساری بستی کی افطار کا بندوبست کیا تھا۔ وہ خود بھی ان غریبوں کے ساتھ ہی افطاری کرنے والا تھا۔ جب وہ پنڈال میں پہنچا تو سارے انتظامات مکمل تھے۔ دیگیں پک چکی تھیں اور وہ بڑے بڑے دسترخوانوں پر کھانا سجتے دیکھتا رہا۔ الیکشن قریب تھا، اس لیے وہ جلدی آیا تھا اور اب فردن فردن ہر شخص سے ملاقات جاری تھی۔ وہ عوام میں گھل مل گیا تھا اور ووٹس کی اپیل جاری تھی۔ افطاری کے لیے عوام اور خواتین اور مردوں کا علیحدہ علیحدہ انتظام تھا۔ ایک ضروری کال آئی تو وہ سب سے معذرت کرتا قدرے پرسکون جگہ پہ چلا آیا۔ یہ خواتین کے ٹینٹ کا عقبی حصہ تھا۔ اماں مجھے بہت بھوک لگی ہے، کھانا کب کھلے گا؟ 2 گھنٹے سے تو نے یہاں لا بٹھایا ہے۔ وہ کال بند کر کے پلٹا تو ایک بچی کی آواز اس کے کان میں پڑی تھی۔ خرم بے ساختہ متوجہ ہو گیا۔ اے صبر کر تو، شکر ہے آج کچھ اچھا کھانے کو ملے گا۔ جب بھی ملے گا خیر ہے، اور اب تو افطاری بھی بہت کم وقت باقی ہے، بچی کی ماں ڈانٹ کے بولی۔ خرم آگے بڑھنے لگا تو ایک اور آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ بہن افطاری میں تو وقت کم ہے، لیکن دعا کرو میڈیا نمائندے جلدی آ کے کیمرہ کھول لیں، ورنہ کھانا لیٹ ہو جائے گا۔ جب تک چینل پہ آن لائن نہ ہوئے کھانا نہیں ملے گا یہاں۔ ایک دوسری عورت تنزیہ لہجے میں بولی تھی۔ خرم کے ماتھے پر فکر کی لکیریں ابھری تھی۔ ہاں سچ کہہ رہی ہو بہن، یہ خرم اچھا تو بہت ہے، لیکن ہر نیکی کا پرچہ بڑا کرتا ہے۔ ظاہر ہے بھائی الیکشن قریب ہیں، اور یہ ٹھہرے ازلی اور خاندانی سیاستدان لوگ یہ تو اسی اصول پر چلتے ہیں، جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے۔ ایک تیسری خاتون نے بھی گفتگو میں حصہ لیا اور خرم کی شخصیت بیان کرنے لگی۔ خرم کو ایک جھٹکا لگا، اسے کوئی منظر یاد آنے لگا۔ دیکھا نہیں بیواؤں کو گھر بانٹتے وقت 3 دن میڈیا والوں سمیت ان کے گھروں میں گھسا رہا تھا۔ ہر گھر کے رہائشیوں کے ساتھ علیحدہ علیحدہ انٹرویو شائع کروائے گئے تھے، اور غریبوں کو راشن اس مقدار میں بانٹا ہی نہیں گیا تھا جس قدر اشتہار لگوائے گئے تھے۔ وہ عورت بات آگے بڑھاتے ہوئے بول رہی تھی۔ خرم سے اب ہلا نہیں جا رہا تھا، وہ اپنی جگہ ساکت ہو گیا تھا۔ بعض اوقات نیکیاں بھی بدبودار ہوتی ہیں خرم، ہم ان میں دکھاوے کی بو شامل کر دیتے ہیں۔ بچپن میں کبھی آپا سکینہ نے بھرپور نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا، نیکی خوشبو دیتی ہے خرم، جب نیکی کر کے ہم نیکی کے مقام سے پلٹ جائیں۔ وہ کہیں خلا میں دیکھ رہی تھی۔ ستائش کی تمنا لیے نیکیوں کے مقام پہ رک جانا نیکیوں کو بدبودار کر دیتا ہے، پھر ان سے بھی گھن ہونے لگتی ہے، سانس نہیں آتا۔ کبھی بھی اپنی نیکی کو بدبودار مت ہونے دینا خرم، پھر اللہ تم سے حقیقی طور پر خوش ہوگا۔ اسے خالص نیکیوں کی توقع ہوتی ہے انسان سے، اس کی توقع پر پورا اترنا۔ آپا ٹھہر ٹھہر کے بولتی اسے سمجھا رہی تھی، اور تب وہ ان کی یہ بات سمجھ نہ پایا، وہ خاموش رہا تھا۔ عورتوں کی باتوں نے اسے جھنجھوڑ دیا۔ آپا نے ٹھیک کہا تھا۔ دھیرے دھیرے اور وقت کے ساتھ وہ اب ان کی باتیں سمجھ گیا۔ نیکیوں کی بدبو سے اس کا سانس رکنے لگا، دکھاوے کی گھٹن سے اس کا ذہن الجھنے لگا۔ وہ بامشکل اپنی جگہ سے ہل سکا، اور من من قدم بھرتا وہ اپنی سیکریٹری اور ایونٹ پلانر تک آیا۔ ایک ضروری کام کا بتا کر اب گھر جانا تھا۔ وہ مزید اپنی بدبودار نیکیوں کا سامنا نہیں کر سکتا تھا، اور وہ اپنی نیکیوں کو مزید بدبودار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اسے اب جلدی آپا کی قبر پہ جانا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے اس ماہ رمضان، اس پاک مہینے میں یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سے بھی وہ خوشبودار نیکیاں کروا لے، اور پورا سال کروا لے جو قبولیت اور مغفرت کا باعث بنتی ہیں۔